साहब साढ़े मौजूद हैं जी इंजीनियर अतीक रहमान साहब बड़े अच्छे शायर हैं और इन्हों की हौसले का बहुत बहुत शुक्रिया कि इन्होंने बड़ा इंतज़ार किया। मज़े की गल है कि अतीक साहब जोड़े हैं तो ये उर्दू शायरी करते और देखो ये तुम कहते हो कि इनको इन्होंने इस दफ़ा जड़ा है जी रबीउल अव्वल दे उत्ते पीटी पिशावर के घर मुशायरे की कार इनको दी नात पढ़ी है और बड़ी मुहब्बत के नाल और बहुत खूबसूरत तरीके से बागो बार शख्सियत बड़ा वेलफेयर का कम कर दें और इन्हों की जी वेलफेयर की तंजीम है सारी दुनिया फैली है। तुर्की अक्सर जाते रहते हैं, शाम के जो पनाह गजीन हैं उन्होंने से कम पे कर दें, पिशावर बड़ा कम पे कर दें जी और ये भी साढ़े से इन्हों का दम गनीमत है, इन्हों से भी असी फ़ायदा उठासी जी। अतीक साहब अपना कलाम भी सुनाओ जी तो कुछ दो चार गल्लां भी जड़ा थे। बहुत शुक्रिया जी, माशाल्लाह। तबीयत बहुत खुश हुई अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से कि जो ये मकसद था आज की इस प्रोग्राम का, मीटिंग का, और हर हवाले से दोस्तों ने अपने जो मायूसी के कुछ एहसासात थे, जो कैफियत थी, उसका भी इजहार किया और वो भी बहुत ज़रूरी है। जैसे कि बताया कि इजहार होगा तो फिर डायग्नोज होगा, तशखीस होगी तो फिर उसका इलाज होगा, फिर जो है चीज़ें बीमारी जो है मसाइल जो हैं ख़त्म होते हैं इसी तरह डिस्कशन। तो ये इस हवाले से बड़ी कामयाब ये बज़्म आज की महफिल रही कि जो इसका मकसद था, और क्रेडिट जो है ये मलिक अरशद साहब को और अजीम नियाज़ी साहब हैं, अख्तर सीमाब साहब, इन्होंने बड़े भरपूर अंदाज में इसको जो है इसकी इस प्रोग्राम के लिए लोगों को जो है यानी याद दहानी तसलसल के साथ करवाई। तो मेरा जैसा जो बंदा है जो वो तो अक्सर मैं भूल जाता हूँ, लेकिन जिस अंदाज़ में लोगों को इनवाइट किया गया तो लोग भी आए माशाल्लाह और बड़ी भरपूर गुफ्तगू हुई है। इस हवाले से मैं बहुत ज़्यादा इस हवाले से खुश हुआ कि डायलॉग जो है असल में मुकालमा जो वो है असल चीज़, और इसी का फुकदान है इस वक्त। यानी इनफरादी तौर पे हम बहुत कुछ सोचते हैं करने वाला जो है मामला अभी हम पीछे रह गए। ये इंटरनेट का और मोबाइल का और मसरूफ़ियत का दौर है, दिमाग की मसरूफ़ियत का दौर है, तो करने वाला जो है वो ज़रा मसला पीछे थोड़ा सा रह गया। लेकिन करने के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म चाहिए जहाँ से आपको एक तवानाई मिले, एनर्जी मिले, डायलॉग हो, डिस्कशन हो, और फिर जो है चीज़ें को प्लान किया जाए फिर सही डायरेक्शन में। जिस तरीके से भरपूर गुफ्तगू मुख्तलिफ अहबाब ने यहाँ पर की, तो मेरा ख्याल में ये जो मकसद था आज की इस बज़्म का, महफ़िल का, वो बड़ा कामयाबी से पूरा हुआ और इसी की बुनियाद पे इस तसलसल को आगे कायम रखना चाहिए। हाँ, और बड़ी तक़वियत मिलती है। ये तो पॉजिटिविटी जहाँ कहीं होगी वो हर एक के लिए अट्रैक्शन है, बाइस कशिश है। तो मेरे लिए भी बड़ा यानी ये कशिश का आज का ये मौका था और मैंने भरपूर तरीके से इसको एंजॉय किया, महसूस हुआ। और क्योंकि ईद का हवाला है और ख़ुशी का हवाला है, मोहब्बत का हवाला है, तो उसी हवाले से कुछ अशार मेरे पुराने थे तो वही मैं पेश कर देता हूँ। और उसका उन्वान है, छोटी सी नज़्म है ये, और ये हाइको बेस्ड नज़्म है, 3 मिसरों वाली होती है हाइको। तो उसका उन्वान है, मोहब्बत एक टॉनिक है। मोहब्बत एक टॉनिक है, मोहब्बत ऐसा टॉनिक है, ये जिस बच्चे को मिलता है वो खूबी से पनपता है। मोहब्बत ऐसा टॉनिक है, ये जिस बच्चे को मिलता है वो खूबी से पनपता है, और मिले जब ये जवानों को बहार आकर महकती है, खुशी हरदम चहकती है। मिले जब ये जवानों को, मोहब्बत मिले जब ये जवानों को बहार आकर महकती है, खुशी हरदम चहकती है, और संवारे ये बुढ़ापे को, मोहब्बत संवारे ये बुढ़ापे को, और दुआ दिल की जो मिलती है तो किस्मत भी बदलती है। हाँ। और बहुत नज़दीक तुम देखो, बहुत नज़दीक तुम देखो, बहुत दूर तो हम जाते हैं लेकिन नज़दीक अक्सर वो नज़र नहीं आता हमें। बहुत नज़दीक तुम देखो, सहारों की ज़रूरत है कि प्यारों की ज़रूरत है। बहुत नज़दीक तुम देखो, सहारों की ज़रूरत है कि प्यारों की ज़रूरत है, मोहब्बत के ख़जाने को चलो हम बांट देते हैं। जी, मोहब्बत के ख़जाने को चलो हम बांट देते हैं, दुखों को छांट देते हैं, मोहब्बत एक टॉनिक है। बहुत बहुत शुक्रिया जी, मैं शुक्रगुज़ार हूँ, ममनून हूँ, जज़ाकल्लाह खैर। और उसका उन्वान है, छोटी सी नज़्म है ये, और ये हाइको बेस्ड नज़्म है, 3 मिसरों वाली होती है हाइको। तो उसका उन्वान है, मोहब्बत एक टॉनिक है। मोहब्बत एक टॉनिक है, मोहब्बत ऐसा टॉनिक है, ये जिस बच्चे को मिलता है वो खूबी से पनपता है। मोहब्बत ऐसा टॉनिक है, ये जिस बच्चे को मिलता है वो खूबी से पनपता है, और मिले जब ये जवानों को बहार आकर महकती है, खुशी हरदम चहकती है। मिले जब ये जवानों को, मोहब्बत मिले जब ये जवानों को बहार आकर महकती है, खुशी हरदम चहकती है, और संवारे ये बुढ़ापे को, मोहब्बत संवारे ये बुढ़ापे को, और दुआ दिल की जो मिलती है
تو قسمت بھی بدلتی ہے. ہاں. اور بہت نزدیک تم دیکھو، بہت نزدیک تم دیکھو، بہت دور تو ہم جاتے ہیں لیکن نزدیک اکثر وہ نظر نہیں آتا ہمیں. بہت نزدیک تم دیکھو، سہاروں کی ضرورت ہے کہ پیاروں کی ضرورت ہے. بہت نزدیک تم دیکھو، سہاروں کی ضرورت ہے کہ پیاروں کی ضرورت ہے. محبت کے خزانے کو چلو ہم بانٹ دیتے ہیں. جی، محبت کے خزانے کو چلو ہم بانٹ دیتے ہیں، دکھوں کو چھانٹ دیتے ہیں. محبت ایک ٹونک ہے. بہت بہت شکریہ جی، میں شکر گزار ہوں، ممنون ہوں. جزاک اللہ خیر. پھر اس کے بعد اگر اجازت ہوئی تو اردو غزل کے 2-4 اشعار سنا دوں گا. برے وقت میں کوئی بھی کم نہ آوے، برے وقت میں کوئی بھی کم نہ آوے، کہ سایہ بھی کولو پرے نس نہ جاوے. برے مہربانی سر، برے وقت میں کوئی بھی کم نہ آوے، کہ سایہ بھی کولو پرے نس نہ جاوے. اور محبت تیری یہ بڑی مہربانی، محبت تیری یہ بڑی مہربانی، تیرا غم میرے دل دے وچ پل نہ جاوے. محبت میری مہربانی سر، محبت تیری یہ بڑی مہربانی، تیرا غم میرے دل دے وچ پل نہ جاوے. اور تقاضا ہے عشق میں دامن نو پھاڑاں، تقاضا ہے عشق میں دامن نو پھاڑاں، جدائی دا غم میرے دل نو پھٹاوے. تقاضا ہے عشق میں دامن نو پھاڑاں، جدائی دا غم میرے دل نو پھٹاوے. اور لکھاں سڑ دے پروانے دیکھے ہر ایک رات، لکھاں سڑ دے پروانے دیکھے ہر ایک رات. اور محبت دی شمع کوئی کنج بجھاوے. لکھاں سڑ دے پروانے دیکھے ہر ایک رات، اور محبت دی شمع کوئی کنج بجھاوے. اور او محفل دے وچے میرے روح بروے، او محفل دے وچے میرے روح بروے، مگر ڈر لگدا نظر نہ چراوے. او محفل دے وچے میرے روح بروے، مگر ڈر لگدا نظر نہ چراوے. اور پلا سا کیا اجتا نینا دی خیرات. مہربانی سر، پلا مہربانی سر، پلا سا کیا اجتا نینا دی خیرات. منو جام دے نل کوئی، منو جام دے نل نہ کوئی پلاوے. پلا سا کیا اجتا نینا دی خیرات، منو جام دے نل نہ کوئی پلاوے. اور یقین اس زمانے تے کوئی نہیں کردا، یقین اس زمانے تے کوئی نہیں کردا، کوئی آزمائے نو کنج آزماوے. یقین مہربانی سر، یقین اس زمانے تے کوئی نہیں کردا، کوئی آزمائے نو کنج آزماوے. اور سہار اس نو احساس کس طرح تے ہو سی، سہار اس نو احساس کس طرح تے ہو سی، جیڑا خود جدائی دے دکھ نہ اٹھاوے. مہربانی سہار اس نو احساس کس طرح تے ہو سی، یقین سہار اس نو احساس کس طرح تے ہو سی، جیڑا خود جدائی دے دکھ نہ اٹھاوے. کو تڑپے رواں رواں ہوئے ہم، تمہارے وصل کو تڑپے رواں رواں ہوئے ہم، اور تمہارے ہجر میں جل کر دھواں دھواں ہوئے ہم. مہربانی سر، تمہارے وصل کو تڑپے رواں رواں ہوئے ہم، اور تمہارے ہجر میں جل کر دھواں دھواں ہوئے ہم. اور سمجھ میں کچھ نہیں آتا ہمارا جرم ہے کیا، سمجھ میں کچھ نہیں آتا ہمارا جرم ہے کیا، تمہارے عشق میں رسوا کہاں کہاں ہوئے ہم. سمجھ میں کچھ نہیں آتا ہمارا جرم ہے کیا، مہربانی سر، اور تمہارے عشق میں رسوا کہاں کہاں ہوئے ہم. اور فضا تھی کوچہ نشینی کی سازگار ہمیں، فضا تھی کوچہ نشینی کی سازگار ہمیں، سو تیرے کوچے سے نکلے تو بے قرار ہوئے ہم. فضا تھی کوچہ نشینی کی سازگار ہمیں، مہربانی سر، سو تیرے کوچے سے نکلے تو بے قرار ہوئے ہم. اور عدم کی راہ دکھاتی ہے عشق کی منزل، عدم کی راہ دکھاتی ہے عشق کی منزل، علم اٹھایا تھا ہم نے بھی بے نشان ہوئے ہم. مہربانی سر، عدم کی راہ دکھاتی ہے عشق کی منزل، علم اٹھایا تھا ہم نے بھی بے نشان ہوئے ہم.
مہربانی سر. اور یہ بات سچ ہے محبت میں ہار کر جانا. یہ بات سچ ہے محبت میں ہار کر جانا. حریم ذات سے اپنے ہی بدگماں ہوئے ہم. یہ بات سچ ہے محبت میں ہار کر جانا. حریم ذات سے اپنے ہی بدگماں ہوئے ہم. اور سحر یہ ان کی محبت کا ہی کرشمہ ہے. سحر یہ ان کی محبت کا ہی کرشمہ ہے. جہاں جہاں بھی گئے ایک داستاں ہوئے ہم. سحر یہ مہربانی سر. سحر یہ ان کی محبت کا ہی کرشمہ ہے. جہاں جہاں بھی گئے ایک داستاں ہوئے ہم. اور عدم کی راہ دکھاتی ہے عشق کی منزل. علم اٹھایا تھا ہم نے بھی بے نشاں ہوئے ہم. مہربانی سر. تھینک یو سر. سے کہ ہم تھک چکے ہیں تھوڑا سا, اور جو تھکان حد سے بڑھ جاتی ہے تو پھر آدمی کو کسی چیز کا بھی اس طرح سے مزہ نہیں ملتا جیسے وہ چاہتا ہے. تو یہ ایک تھکان ہے, اور اس میں نا امیدی کی کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور سب سے بڑی بات کہ ہمارے دین مبین کے حوالے سے جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ دیکھیں درگزر سے کام لیں, اور درگزر بھی ایسی کہ اس کو پھر دل میں نہ رکھیں, اسے دل سے نکال دیں بالکل, کیونکہ غلطی انسان سے ہوتی ہے اور غلطی سے ہی نفرت کریں, انسان سے نفرت نہ کریں. تو یہ کوئی اتنی بڑی باتیں نہیں ہیں, اور مجھے تو حوصلہ ملا ہے. تھوڑا سا میرا بھی خیال اس طرح سے تھا, لیکن آخر میں دوستوں نے باتیں جو کی ہیں تو ان سے کھل کے سامنے آ گیا کہ کسی طرح سے وہ ہمیں کسی قسم کی ناکامی نہیں ہے. تو انشاءاللہ اسی طرح سے پروگرام ہم ترتیب دیں گے, اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں, تو انشاءاللہ ہمارے یہ حوصلے اور بھی بلند ہوں گے, اور کوئی ایسی بات نہیں ہے. آخر میں آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.